अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रियल एस्टेट एजेंट। रियल एस्टेट एजेंट क्या है? लोग रियल एस्टेट का जॉब क्यों करते हैं? इसकी कोई वैल्यू है या कोई नहीं है, कोई डिमांड है या नहीं है? ठीक है, आज मैं एक एक बात आप लोगों को बताऊंगा इसके बारे में कि रियल एस्टेट एजेंट जॉब के बारे में। ठीक है, कि इसके कुछ फ़ायदे हैं या नुकसान है, क्या ज़रूरी है इसके लिए, क्या ज़रूरी नहीं है। ठीक है, एक एक आप लोगों को बता देगा। आप साथ रहे तो आगे वीडियो देखते रहे तो आप लोगों को समझ आएगा रियल एस्टेट एजेंट क्या है और इसका क्या फ़ायदा है, कुछ फ़ायदे हैं इसके या नहीं है, और इसके लिए कितना तालीम ज़रूरी है और कितना तालीम ज़रूरी नहीं है। ये जॉब आसानी से मिल सकता है या इस जॉब के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। आज मैं सब बातें आप लोगों को एक एक बताएगा विद डिटेल। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों ने जब भी जिधर भी, ये नहीं है कि दुबई में रियल एस्टेट का जॉब आप लोगों ने एजेंट जॉब करना है। किसी भी मुल्क, किसी भी कंट्री में आप लोग रियल एस्टेट का जॉब आराम से कर सकता है, और उसके लिए इतना ज़रूरी नहीं है तालीम ज़्यादा। ठीक है, आपके पास अगर मैट्रिक भी है वो भी रियल एस्टेट एजेंट बन सकता है। अगर आपके पास FEC का तालीम है वो भी रियल एस्टेट एजेंट बन सकता है। अगर नहीं है फिर भी बन सकता है, लेकिन सिर्फ इसके लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, वो है लैंग्वेज। कोई ना कोई लैंग्वेज आपको इजी मालूम होना चाहिए। किसी भी कंट्री का अपना लैंग्वेज होता है, उसमें अगर आप अपनी कंट्री में भी रियल एस्टेट एजेंट बन सकता है। ठीक है, अगर आप दूसरी कंट्री को मूव करता है, ठीक है, तो फिर लाजिम है आपने उस कंट्री का जो लैंग्वेज है उसमें अपना लैंग्वेज और उसी कंट्री का लैंग्वेज आपने सीखना है। जब आपके पास 2 लैंग्वेज होगा, 3 लैंग्वेज होगा, 4 लैंग्वेज होगा, तो आपको कस्टमर डील करने में बहुत आसानी होगी। ठीक है, और आपको कस्टमर इजी मिल जाएगा। ठीक है, रियल एस्टेट एजेंट क्या है? ठीक है, वो तो मैं आपको बता दिया कि रियल एस्टेट का एजेंट क्या है। ठीक है, एजेंट का काम है कि कोई भी काम सेल का हो या रेंट का हो, ठीक है, वो थर्ड पार्टी एज अ रोल थर्ड पार्टी का है। ठीक है, वो जब भी रोल प्ले करेगा वो एज अ थर्ड पार्टी रोल प्ले करेगा। ठीक है, एजेंट का काम है कि वो रियल एस्टेट में एजेंट का काम ये होता है कि जब भी कोई कस्टमर आता है, ठीक है, अगर वो सेल के लिए आता है, ठीक है, मतलब वो कोई चीज़ बाई करना चाहता है, तो वो उसमें भी अपना कमीशन लेता है। अगर वो रेंट का काम करता है, कोई विला रेंट आउट करता है, कोई फ्लैट रेंट आउट करता है, कोई शॉप रेंट आउट करता है, कोई 1 बेडरूम, 2 बेडरूम, 3 बेडरूम, कोई स्टूडियो रूम, कोई भी इस तरह रूम वो रेंट आउट करता है, ठीक है, तो वो उसमें कमीशन लेता है। बेसिकली उसका काम होता है कमीशन लेना। ठीक है, कस्टमर जो भी है उसको वो रूम, जितनी भी रूम है, विले है, फ्लैट है, शॉप है, ठीक है, वेयर हाउस है, वो उसको तब तक दिखाता है जब तक उस कस्टमर सेटिस्फाई नहीं है, कस्टमर को पसंद ना आया हो। ठीक है, पहले भी मैंने आपको बताया कि सेलिंग प्रॉपर्टी रियल एस्टेट का काम है। रियल एस्टेट एजेंट का जो काम है बेसिकली वो है सेलिंग प्रॉपर्टी। जब भी कोई सेलिंग करता है, प्रॉपर्टी सेल करता है, शॉप सेल करता है, विला सेल करता है, स्टूडियो सेल करता है, 1 बेडरूम, 2 बेडरूम, 3 बेडरूम, जितना भी है, ठीक है, वो जब भी सेल करता है उसमें उसको कमीशन मिलता है। कितना कमीशन मिलता है? 1%। अगर कोई भी 1 लाख का प्रॉपर्टी सेल करता है तो उसको 1000 मिलेगा। ठीक है, अगर वो 2 लाख का करता है 2000। इसी हिसाब से 1% कमीशन के हिसाब से उसको कमीशन मिलता है। वो ज़्यादातर कमीशन पे काम करता है। और इधर जो दुबई में रियल एस्टेट का जो एजेंट का काम करते हैं, वो लोग ऐसा करता है कि किसी भी रियल एस्टेट में वो जाता है, ठीक है, वो उसके साथ डीलिंग करता है। ये नहीं है कि आप ख़ास एक रियल एस्टेट में काम करके अपना जो कमीशन है वो ले सकते हैं। नहीं, अगर आप फर्स्ट टाइम इधर UAE में आया, रियल एस्टेट का जॉब करना चाहता है, ठीक है, तो आप आ जाओ। ठीक है, रियल एस्टेट का जो एजेंट का जॉब है वो आप
اپلائی کرو. مختلف ریئل اسٹیٹ ہے, آپ کو کسی نہ کسی ریئل اسٹیٹ میں آپ کو ایز اے ایجنٹ جاب مل جائے گا. ٹھیک ہے, آرام سے, کوئی اتنا مشکل نہیں ہے, لیکن آپ کے پاس تھوڑا سا بس ایکسپیرئنس ہونا چاہیے کہ سیلنگ کیا ہے اور اس کے پاس رینٹ آؤٹ کیا ہے, سیل کون سی چیز کر سکتے ہیں اور رینٹ آؤٹ کون سا چیز کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی ریئل اسٹیٹ کا جاب آپ کو مل گیا ایک ریئل اسٹیٹ میں, ویزا بھی وہ بعض ریئل اسٹیٹ ویزا بھی پرووائڈ کرتا ہے اور بعض ریئل اسٹیٹ ویزا پرووائڈ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, یہ ڈپینڈ کرتا ہے ریئل اسٹیٹ پر. لیکن ریئل اسٹیٹ, کوئی بھی ریئل اسٹیٹ ہوگا, بعض وہ سیلری بھی آپ کو دیتا ہے, بعض صرف ہاف سیلری دیتا ہے اور کمیشن زیادہ دیتا ہے, مطلب 10%, 15%, 20%, بعض دیتا ہے 50% تک آپ کو کمیشن دیتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو 50% کمیشن دیتا ہے اس کا جو سیلری ہے وہ بہت کم سیلری دیتا ہے ریئل اسٹیٹ. ٹھیک ہے, اس میں کچھ فیسیلیٹی وہ دیتا ہے آپ کو. کیا کیا فیسیلیٹی دے سکتا ہے وہ؟ ویزا دے سکتا ہے. ٹھیک ہے, انشورنس دے سکتا ہے وہ آپ کو, میڈیکل انشورنس. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو روم شاید وہ پرووائڈ کر دے اکوموڈیشن کے لیے. ٹھیک ہے. تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو موبائل دے. ٹھیک ہے, اس میں منٹ ہوتے ہیں, ڈیٹا ہوتا ہے, موبائل بھی آپ کو دے. ٹھیک ہے, ایک اچھا پیکیج آپ کو دے, گاڑی بھی آپ کو دے, فیول آپ کو دے. صرف اس میں یہ ہے کہ فائن آپ کا اپنا ہے, باقی یہ چیزیں آپ کو سروسز وہ آپ کو دے سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو سیلنگ میں آپ کیا کر سکتا ہے پھر جب آپ کو جاب مل سکتا ہے؟ تو سیلنگ میں آپ کیا کیا سیل کر سکتے ہیں؟ آپ کو ولا سیل کر سکتا ہے, بلڈنگ آپ سیل کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, شاپ آپ سیل کر سکتا ہے, اسٹوڈیو آپ سیل کر سکتا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی بھی ویئر ہاؤس ہو وہ بھی آپ سیل کر سکتا ہے, لینڈ آپ سیل کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں آپ کو بہت اچھا پیکیج مل جائے گا, مطلب کمیشن مل جائے گا. ٹھیک ہے. دوسرا آپ کے پاس ہے جو دوسرا ایک بڑا ایریا ہے وہ ہے رینٹل پراپرٹی. جو ایجنٹ کا کام ہوتا ہے وہ رینٹ میں بھی اس کا کام بہت اچھا ہوتا ہے. کیسے؟ وہ ایک فلیٹ بھی رینٹ آؤٹ کر سکتا ہے, اس میں کمیشن زیادہ ملتا ہے, 5% کمیشن ملتا ہے اس کو فلیٹ میں یا اسٹوڈیو میں یا ولا میں. ٹھیک ہے. تو شاپ رینٹ آؤٹ کرتا ہے یا ولا رینٹ آؤٹ کرتا ہے یا اسٹوڈیو رینٹ آؤٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, یا ویئر ہاؤس رینٹ آؤٹ کرتا ہے, تو اس میں اس کو 5% حساب سے اس کو کمیشن ملتا ہے. تو یہ بہت اچھی جاب ہے. ٹھیک ہے, اس کا ویلیو بھی بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کا کام بھی اچھا ہے, ہر جگہ آپ کو ایزی مطلب مل جائے گا. کسی بھی کنٹری میں آپ یہ جاب کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ فرسٹ ٹائم بھی کر سکتا ہے اور پارٹ ٹائم بھی آپ کر سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس خاص ایک ویزا ہو. نہیں, آپ کوئی بھی جاب کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, دوسرا پارٹ ٹائم یہ بھی آپ اس کے ساتھ کر سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ فری لانسر بھی آپ, اگر آپ کے پاس فری لانسر ویزا ہے, وہ بندہ بھی یہ کام کر سکتا ہے. 2 3 4 5 ریئل اسٹیٹ کے ساتھ کام کرو. ٹھیک ہے, اس کا جو ولا ہے, بلڈنگ ہے, وہ رینٹ آؤٹ کرو, آپ کو اچھا کمیشن مل جائے گا. ٹھیک ہے دوستو, اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگے, ٹھیک ہے, تو اس ویڈیو کو لائک کرو اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دو تاکہ ان لوگوں کو بھی کچھ نہ کچھ فائدہ ہو جائے. ٹھیک ہے, ایسے مزید ویڈیو کے لیے ہمارا چینل کو سبسکرائب کر دیں. ٹھیک ہے, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں.